किसानों की तहरीक का आज 28वां दिन है, लेकिन अब तक इस पर कोई बात नहीं की जा सकी। अगर हुकूमत अपने इरादे पर कायम है तो किसान तीनों ने कानून को वापस लेने का मुतालबा करने के लिए पुरअज़्म हैं। हुकूमत ने एक बार फिर मुज़ाकरात के लिए एक तजवीज़ भेजी है, जिस पर किसान आज गौर करेंगे। इसके साथ ही मुल्क भर के किसानों की दहली कोच मुहिम चल रही है। सिंगू बॉर्डर पर खड़े किसान तंजीमें उत्तर प्रदेश के पीलीभीत और मुरादाबाद में काश्तकारों पर लाठीचार्ज करने से नाराज हैं। इस नाराजगी के इजहार के लिए आज सुबह 11 बजे के बाद उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ का मुजस्समा जलाया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि तरक्की की खातिर नजरियाती और सियासी इख्तिलाफात को बालाए ताक रख देना चाहिए। उन्होंने यकीन दिलाया है कि किसी को भी इनके मजहब की वजह से तरक्की के रास्ते पर पीछे नहीं छोड़ना चाहिए। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की सदी तकारीब से खिताब करते हुए कहा कि सियासत इंतज़ार कर सकती है, समाज इंतज़ार कर सकता है, लेकिन मुल्क की तरक्की इंतज़ार नहीं कर सकती। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को मिनी इंडिया करार दिया और इसकी सताइश की। मोदी ने कहा कि मुल्क एक ऐसी राह पर चल रहा है जहां लोगों को किसी जानिबदारी के बगैर तरक्की के फ़वायद हासिल होंगे और इन्हें इनके दस्तूरी हुकूक की ज़मानत दी जा रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बाहमी स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात में बेहतरी और हिंदुस्तान को एक आलमी ताकत की हैसियत से उभारने के लिए लीजेंड ऑफ मेरिट से सरफराज किया, जो अमेरिका का एक आला फौजी एजाज़ है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस एजाज़ के लिए सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया और कहा कि यह अवार्ड ताल्लुकात में बेहतरी के लिए हिंदुस्तान और अमेरिका के अवाम की कोशिशों का इतराफ़ है। मोदी ने ट्विटर पर कहा कि यह एजाज़ हिंद अमेरिका स्ट्रैटेजिक शराकत के बारे में दोनों मुल्कों में पाए जाने वाले इत्तेफाक राय का भी इजहार है। उन्होंने कहा कि 21वीं सदी गैर मामूली चैलेंजेस और मौक़े दोनों पेश करती है। मोदी ने एक दूसरे ट्वीट में कहा कि हिंदुस्तान अमेरिका के ताल्लुकात सारी इंसानियत के फ़ायदे के लिए आलमी क़यादत फराहम करने के लिए हमारे अवाम की मुनफरिद ताकत को तक़वियत पहुँचाते हैं। बरतानिया से आए कम अज़ कम 20 मुसाफिरीन कोविड-19 के लिए मुस्बित पाए गए हैं, जबकि हुकूमत ने ऐसे मुसाफिरीन की आमद पर एयरपोर्ट पर टेस्ट का लुज़ूम आयद करते हुए सख्त रहनुमाना हिदायत जारी किए हैं। 20 मुस्बित मरीजों में से 6 इस फ्लाइट के जरिए पहुंचे जो गुज़िश्ता रात 11:30 बजे दिल्ली पर उतरी, जबकि 2 मुसाफिर इस परवाज़ में सवार थे जो इतवार की शाम कोलकाता में उतरे। 4 मुसाफिरीन मंगल को अहमदाबाद पहुंचे और 8 बशमुल एक क्रू मेंबर आज अमृतसर पहुंचे। ये तमाम परवाज़ें एयर इंडिया की रास फ्लाइट्स थी। हिंदुस्तान ने बरतानिया में कोरोना वायरस की एक नई शक्ल सामने आने के बाद 31 दिसंबर तक इस मुल्क से तमाम परवाज़ें रोक दी है और ऐसा इक़दाम करने वाले दीगर ममालिक की सफ़ में शामिल हो गया है। हुकूमत ने कहा है कि बरतानिया में कोरोना वायरस की नई शक्ल पाए जाने पर तशवीश या परेशानी की कोई बात नहीं है और हिंदुस्तान में इस तरह की शक्ल नहीं पाई गई है। नीति आयोग के रुकन डॉक्टर वी के पॉल ने प्रेस ब्रीफिंग से खिताब करते हुए कहा कि बरतानिया में पाई जाने वाली वायरस की शक्ल का वैक्सीन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। पॉल ने कहा कि हमारी बातचीत और दस्तियाब डाटा के फहम और तज्जिए के मुताबिक अब तक परेशानी की कोई बात नहीं है, लेकिन चौकस रहना चाहिए। फारूक अब्दुल्ला की ज़ेर क़यादत 7 जमाती गुपकार इत्तेहाद जम्मू कश्मीर में पहले डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कौंसिल इंतखाबात में 280 के मुंजमला 112 नशिस्तें जीतकर सबक़त हासिल करते हुए नशिस्तों के टारगेट में आगे हैं, जबकि बीजेपी ने 52 सीटें जीती, जिनमें पहली मरतबा वादी की 3 नशिस्तें भी शामिल हैं। मुल्क की कई रियासतों में बीफ की सरबराही में कमी आ रही है। कर्नाटक की पड़ोसी रियासत गोवा में बीफ की कमी के पेश नज़र कर्नाटक के कांग्रेस रुकन असम्बली ने मरकज़ पर जोर दिया है कि अगर बीजेपी को गाय की फिक्र है तो इसे बीफ की बरामदात पर पाबंदी आयद करनी चाहिए। कांग्रेस रुकन असम्बली दिनेश गुंडू राव ने नरेंद्र मोदी हुकूमत से अपील की कि वो बीफ की बरामदात पर पाबंदी आयद कर दें। इस तरह इक़दाम से मुल्क में गाँवकशी को रोकने में मदद मिलेगी। रामपुर की एक अदालत से 34 मामलों में जमानत मिलने के बाद समाजवादी पार्टी की रामपुर सदर सीट से रुकन असम्बली व रुकन पार्लिमान आजम खान की बीवी तज़ियन फातिमा को 10 माह बाद जेल से रिहाई मिल गई। गिरफ्तारी के बाद इन्हें सीतापुर जेल में रखा गया था। रामपुर की अदालत ने इन्हें पीर को 34 मामलों में जमानत दे दी थी। जमानत मिलने के बाद पीर की देर रात ही इन्हें रिहा कर दिया गया था। जिला जेल सुपरिटेंडेंट DC मिश्रा ने आज बताया कि इनकी रिहाई के वक्त इनकी बेटी आई थी। रामपुर से रुकन पार्लियामेंट आजम खान और इनके बेटे अब्दुल्ला आजम फर्जी पैदाइश सर्टिफिकेट के मामले में अब भी जेल में बंद हैं। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस मदनपुर लोकर ने उत्तर प्रदेश में लव जिहाद के खिलाफ बनाए गए कानून पर तनकीद करते हुए कहा कि कानूनी एतबार से इस ऑर्डिनेंस में बहुत सारी खामियां पाई जाती है। मजहब तब्दीली के खिलाफ बनाया गया उत्तर प्रदेश का कानून बिल्कुल गैर दस्तूरी है। अगर सुप्रीम कोर्ट में इस कानून को चैलेंज किया जाता है तो यकीनन कालादम करार दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश में जिस इजलत पसंदी से कानून बनाया गया है वो काबिल एतराज़ है।
برطانیہ میں کرونا وائرس کی نئی لہر پھیلنے کے بعد دنیا کے 40 سے زائد ممالک نے وہاں سے آنے والے مسافروں کے داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے اور اس کے ساتھ فضائی روابط بھی منقطع کر دیے، جس کے بعد برطانیہ دنیا سے کٹ کر رہ گیا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کے مطابق کورونا کی نئی شکل 70% زیادہ قابل انتقال ہے اور اب یہ وائرس زیادہ تیزی سے لوگوں میں پھیل سکتا ہے۔ عالمی ادارہ صحت WHO کے مطابق ابتدائی علامت کے تحت کورونا کی نئی شکل زیادہ آسانی سے لوگوں کے درمیان پھیل سکتی ہے۔ گریٹر حیدرآباد کے حدود میں پراپرٹی ٹیکس کی وصولی میں عہدیداروں کی مبینہ بے قاعدگیوں کا پتہ چلا ہے، جس کے بعد حکام نے جائیدادوں کے دوبارہ اسسمنٹ کا فیصلہ کیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ماتحت اسٹاف نے پراپرٹی ٹیکس کے تعین میں بے قاعدگیاں کی ہیں۔ حال ہی میں بعض ایسے معاملات منظر عام پر آئے جس میں 4 فلیٹس کے مالک سے صرف 101 روپے اور 6 فلیٹس کے مالک سے 1575 روپے ٹیکس وصول کیا گیا۔ کمشنر GHMC نے شہر میں اس طرح کے واقعات کے تدارک اور حقیقی اسسمنٹ کے ذریعے کارپوریشن کی آمدنی میں اضافے کے لیے تمام جائیدادوں کے دوبارہ اسسمنٹ کا فیصلہ کیا ہے۔ برطانیہ میں کورونا کی طرح مہلک وائرس کے منظر عام پر آنے کے بعد ہندوستان کی دیگر ریاستوں کی طرح تلنگانہ حکومت نے بھی سخت چوکسی اختیار کر لی ہے اور برطانیہ سے آنے والے افراد پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ ریاستی وزارت صحت نے 15 تا 23 دسمبر برطانیہ سے حیدرآباد پہنچنے والے 358 مسافرین کی نشاندہی کی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں برطانیہ سے پہنچنے والے 7 افراد کا حیدرآباد میں RT-PCR ٹیسٹ کیا گیا جو منفی رہا۔ باوجود اس کے ان تمام کو کوارنٹائن کر دیا گیا ہے۔ گریٹر حیدرآباد کے حدود میں عوام کو مفت پانی کی سربراہی اسکیم سے آدھار کو مربوط کرنے کے فیصلے پر عوام میں ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ TRS نے انتخابی منشور میں وعدہ کیا تھا کہ ہر گھر کو 20,000 لیٹر پانی مفت سربراہ کیا جائے گا۔ حکومت نے انتخابات کے بعد اس سلسلے میں سرکاری احکامات جاری کیے، تاہم اسکیم سے استفادے کے لیے آدھار کارڈ کو لازمی قرار دیا گیا ہے۔ حکومت کے اس فیصلے سے عوام میں ناراضگی پائی جا رہی ہے اور TRS کے نو منتخب کارپوریٹر سے نمائندگی کی جا رہی ہے کہ اس سلسلے میں حکومت کو احکامات کی تبدیلی کے لیے نمائندگی کرے۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس نے 2020 کے دوران ہیلمٹ کے بغیر گاڑی چلانے والے 39,11,108 موٹر سائیکل سواروں کے خلاف چالانات کیے ہیں، جبکہ 2019 میں یہ تعداد 35,19,064 تھی۔ حیدرآباد میں ٹریفک قائد کی خلاف ورزی میں سب سے زیادہ ہیلمٹ کا عدم استعمال درج ہوا ہے، جبکہ سب سے کم خلاف ورزی کم سن بچوں کی ڈرائیونگ ہے، جس کے تحت 1382 چالانات وصول کیے گئے۔ سائبر کرائم پولیس حیدرآباد نے غیر قانونی طور پر ایپس کے ذریعے قرض جاری کرنے اور قرض داروں کو ہراساں کرنے کے الزام کے تحت 16 FIR درج کیے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ پولیس نے کال سینٹرز کے خلاف کارروائی کی۔ پولیس کے موجب سائبر کرائم پولیس ٹیم نے میکینیکل طریقہ کار کے ذریعے ادیوگ وہار، گڑگاؤں اور دیگر 3 مقامات اور حیدرآباد میں دھاوے کیے، جن کا کال سینٹر پر دھاوے کے لیے وہ 4 معروف کمپنیوں کے تحت کام کرتے ہیں۔ کمشنر پولیس کے موجب ان کال سینٹرز میں کئی ملازمین کام کرتے ہیں۔ حیدرآباد میں 500 اور گڑگاؤں میں 500 ملازمین کام کرتے ہیں۔ کمشنر پولیس سائبرآباد VC سجنا نے کہا کہ BJP رکن اسمبلی ٹی راجا سنگھ اور زعفرانی پارٹی کے دیگر قائدین DGP اور ریاستی محکمہ پولیس پر بے بنیاد الزامات لگاتے رہتے ہیں۔ VG سجنا نے کہا کہ راجا سنگھ کا یہ الزام بھی صحیح نہیں ہے کہ پولیس حکمراں TRS قائدین کے آگے جھک گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ راجا سنگھ پولیس پر اس طرح کے غیر ضروری الزامات عائد کرتے رہتے ہیں۔ کمشنر سائبرآباد نے راجا سنگھ اور ان کی پارٹی کے قائدین کو انتباہ دیا کہ اگر وہ پولیس پر الزامات عائد کرنے سے باز نہیں آئیں گے تو ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے۔ سجنا نے کہا کہ وہ خود بھی راجا سنگھ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کر رہے ہیں۔ صدر مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی کاروان کے تحت خلا گولکنڈے کے عقبی حصے ابراہیم باغ میں تارامتی بارادری کے قریب اقلیتی اقامتی اسکول کی عمارت کا سنگ بنیاد رکھا۔ 20 کروڑ روپے کی لاگت سے اقلیتی رہائشی اسکول 35 گنٹے کے رقبے پر تعمیر کیا جا رہا ہے۔ افتتاحی تقریب میں مقامی رکن اسمبلی کوثر محی الدین کے علاوہ اقلیتی رہائشی اسکولوں کی سوسائٹی کے عہدیدار اور مقامی افراد کی کثیر تعداد شریک تھی، جس میں زیادہ تر غیر مسلم شامل تھے۔ اسد الدین اویسی کی دلچسپی سے اقلیتی رہائشی اسکول کی خوبصورت عمارت تعمیر ہونے جا رہی ہے۔ صدر مجلس نے سنگ بنیاد کے بعد اس عمارت کے خد و خال اور اس میں فراہم کی جانے والی سہولتوں کے بارے میں آرکیٹیکٹ اور ٹمریز کے عہدیداروں سے تبادلہ خیال کیا۔